इस वक्त शेख रशीद इस्लामाबाद में अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करें। जा सके, अल्लाह ना दबाए तो शेख रशीद नहीं दबेगा। अल्लाह की मदद से कौम की दुआएं मेरे साथ हैं। आज अदालत में हमने दरख्वास्त दी कि हमारे घर डकैती हुई, 7 लाख रुपया ले गए, हत्ता कि इतने छोटे हैं कि फ्रिज से मिठाई और खाने का सामान भी निकाल के ले। खुदा की कसम, इतने भूखे हैं। और मेरे सामने इन्होंने 3 टेलीफोन रखे हैं। मैंने पाकिस्तान के सबसे बड़े अदारे के सरबराह को टेक्स्ट किया है कि इंसाफ जिंदा रहना चाहिए। इंसाफ मर जाए तो मुल्क मर जाते हैं। मुझसे पासवर्ड मांग रहे थे, मैंने पासवर्ड भी दे दिया। उसमें क्या था, चंद तस्वीरें बुता और चंद हसीनों के खतूत। बाद मरने के मेरे घर से यही सामान निकला। 90% साफ़ी थे, 95% आपके नंबर थे, 10% जो है वो अहम सरकारी अहलकारों के नंबर थे। और सबको फ़ोन करके देख लें, मेरे जो तल्लकात थे, नालायक इतने हैं कि जो टर्की ने सामान आपका सिंध में भेजा था, आसफ जरदारी और बिलावल ने वो भिजवा दिया टर्की में वापस ज़लज़ला ज़दगान के लिए। 88 वज़ीर हैं, कह रहे हैं हम ख़र्चा कंट्रोल करना चाह रहे हैं। ये गाड़ी तुम्हारे बाप के पेट्रोल से चलेगी? कोई नया ईंधन आपने निकाला है? ये जहाज़ों में सफ़र नहीं कर सकते। प्राइवेट माफिया के जहाज़ इस्तेमाल करते हैं, जिन्होंने लोगों को डसा है, जिन्होंने लोगों को लूटा है, जिनके पास प्राइवेट जहाज़ हैं। ये मोहतरमा मरियम साहबा, आसफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ, ये उन डाकुओं, चोरों और लुटेरों के जहाज़ इस्तेमाल करते हैं जिन्होंने इस कौम का खून चूसा है। क्योंकि आम जहाज़ में जाएंगे तो पीछे से आवाज़ लगेगी, चोर हुए चोर। जा ही नहीं सकते। और जिस तेज़ी से ये मेरे चालान काट रहे हैं, नज़र आता है कि मुझे ससुराल जाना पड़ेगा। आधा सामान इसलिए मैं छोड़ आया हूँ। मैंने 7.5 साल कैद काटी है कलाशनकोफ में। ख़त्म नबूवत में साल 2 साल काटी है। कोर्ट मार्शल काटा है, कोड़ों में से अल्लाह ने बचा लिया। मैंने कड़ियाँ वाला कत्ल केस काटा है, भोया असल काटा है। दुख सिर्फ इस बात का है कि इनका ख्याल शायद ये शेख रशीद को जानते नहीं हैं, और इन्होंने मुझे यहाँ धक्का दे के गिराया। आप सारे लोग गवाह हैं। अगर मैं गलत कह रहा हूँ तो आप मीडिया में से, आप मेरे भाई हैं, मैं सारे मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ। हालांकि कई मीडिया वालों की पीटीआई से लड़ाई है, मेरी किसी की लड़ाई नहीं, मैं सब में जाऊँगा। आप में से एक आदमी भी ये कहे कि इन्होंने मुझे धक्का दिया, अगर मैं गलत कह रहा हूँ हाथ उठाए, मैं कौम के सामने माफ़ी मांग लूँगा। हथकड़ियाँ लगा के ये क्या नाम है, इशफाक वड़ाज कह रहा था मैं चादर डालूंगा। मैं कहा मैं पटा डाल दूंगा इस हुकूमत के गले में। चादर डालेगा तू? मजाक नहीं पड़ा हुआ। मैं 16 दफ़ा वज़ीर रहा हूँ। जो आदमी 16 दफ़ा वज़ीर रहा हो, जब उसको धक्के पड़ रहे हों और वो जेल से निकल कर ये कहे कि मैं माफ़ करता हूँ, मुझे मौत की चक्की में रखा गया, जहाँ फवाद को रखा गया था। फवाद 2 दिन जहाँ रहे मेरे भाई, उसी चक्की में मुझे रखा गया। 16 दिन किसी शख्स को मेरी शक्ल नहीं देखने दी गई। ये जो मैं आपके पास आ गया, यहाँ बस वही आ गया। उसके बाद इन्होंने मुझे कैद नहाई में रखा, और मुझे इमरान खान साहब ने, मैं तो आपका शुक्रगुजार हूँ और आपको तमाम कैमरामैन को सलूट करता हूँ कि सुबह 8 बजे आप यहाँ पहुँच गए। 8 बजे तारीख़ थी। मैं आपको सलूट पेश करता हूँ। आप रिज़्क़ हलाल खाते हैं, लेकिन जो ये हराम खा रहे हैं ना, इनको एक्सपोज़ करें। और मैं सुप्रीम कोर्ट को कहना चाहता हूँ, लाहौर जाने से पहले, शायद लाहौर भी बात करनी पड़े, और कल भी मैं प्रेस, अब नहीं मैं छोड़ूंगा। पहले मेरा ख्याल था मैं रिटायर हो जाऊं, अब मैं छोड़ूं, एक नाला लई बनाऊं और काम ख़त्म करूं। अब मैं इनको ख़त्म करूंगा, इनको ख़त्म करके दम लूँगा। ये दूसरी और ये पीडीएम वाले चोर, इनकी ज़मानतें, ये कोई इलेक्शन नहीं लड़ रहा, ज़िमनी इलेक्शन। लोगों, ये इलेक्शन से भाग चुके हैं। इन्होंने तय किया है, इन्होंने असल लोगों के साथ बैठ के तय किया है कि ये सूबे और मरकज़ के इलेक्शन इकट्ठे कराएंगे।
پاکستان کو خدا کے بعد صرف اب سپریم کورٹ بچا سکتا ہے. باقی یہ سارے ایک ہیں. عمران خان کا راستہ روکنا چاہتے ہیں, میں اس کا اتحادی ہوں, اور میں یہ بات سپریم کورٹ کو اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ میری آنکھوں میں پٹیاں باندھ کر, میرے ہاتھ پاؤں باندھ کر جو 2 رات مجھ سے گفتگو کی گئی ہے, مجھ سے کیس کے بارے میں کسی نے انکوائری نہیں کی. خدا گواہ ہے, جو کی گئی ہے اس کا ایک ہی ایجنڈا ہے کہ عمران خان کو نااہل کرو, اس کو جیل میں بھیجو, اس کی مقبولیت کم کرو, اور پھر پی ڈی ایم سے اور ایسے لوٹے راجہ ریاض جیسوں سے ایک پارٹی بنائی جائے, ایک پیٹریاٹ بنائی جائے, قوم کے ووٹ تقسیم کیے جائیں. اگر میں ساری باتیں یہاں کر گیا تو پھر شام لاہور نہیں رہے گا. میں آپ کو سلوٹ مارتا ہوں کہ آپ 8 بجے یہاں ہیں. تمام چینل میرے دل کے جانی ہیں. انہوں نے مجھے, میں ایک پارٹی کا لیڈر ہوں, ایک سیٹ میں ساری زندگی میں نے 60 سال سیاست کی ہے, ایک سیٹ سے میں 16 دفعہ وزیر بنا ہوں. اگر میرے پہ کرپشن کا کوئی چارج ہے تو میں اسلام آباد کے ہائی کورٹ کے اوپر اپنے آپ کو پھانسی لگا دوں گا. اگر میرے اوپر رانا ثناء اللہ صاحب, اگر میرے 16 وزارتوں میں کوئی کرپشن کا کیس ہے تو میں اس درخت کے اوپر اپنے آپ کو قوم کے سامنے لٹکا دوں گا کہ میں کرپٹ آدمی تھا, اور رات کے اندھیرے میں جنہوں نے حکومت بجلی ہے, اور باقی بلو رانی کے ساتھ میں اکھ مٹکا کرتا رہوں گا. بلو رانی کے ساتھ میں اکھ مٹکا کرتا رہوں گا, بے شک ریل میں رہوں, جیل میں رہوں, دریا میں جاؤں, سمندر میں رہوں. ان 5 کے ٹولوں کو, 5 کے گینگ کو, فضل الرحمان کا نام اسلامی مجبوری سے میں احترام سے لیتا ہوں, حالانکہ اس کے کام وہ نہیں ہے. یہ چوروں کا, ڈاکوؤں کا, منی لانڈروں کا کنگ آصف زرداری اور اس کی بچہ دانی ہے جی. بڑا میرا پیشاب ٹیسٹ کرایا, جو حکومت میرا پیشاب خاک کر سکتی ہے. انشاءاللہ تعالی اب میں ڈٹ گیا ہوں. میرے جنازے کو اٹھا کے, جنازے کو یہ منہ کھول کے دیکھیں گے, یہ گینگ آف 5, شہباز, نواز, مریم اور آصف اور بلاول اور مولانا فضل الرحمان مر گیا کہ زندہ ہے. میں اکیلا ہی پاکستان میں نکلوں گا اور ان کو نیست و نابود کر دوں گا. جی سوال ہے. جی سر. سپریم کورٹ پہ مجھے اللہ سے پوری امید ہے, سپریم کورٹ الیکشن کروائے گی اور میں کسی کی طرف نہیں دیکھ رہا, اور نیب کے قانون کو بحال کرے گی. یہ سارے چور ڈاکو 3 چیزیں کہہ کے جا رہا ہوں لاہور. سپریم کورٹ سے 120% مجھے امید ہے الیکشن کروائے گی, ڈیٹ کے بارے میں نہیں کہتا. نمبر 2, مجھے سپریم کورٹ سے پوری امید ہے کہ نیب کے چوروں پہ ٹوکرا دے گی. اور نمبر 3, مجھے انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ 1 کروڑ پاکستانیوں کا, اوورسیز پاکستانیوں کا, جس میں نے ریٹ کی ہے, ان کو ووٹ کا حق ملے گا. دلاؤ نا, میں شیخ ہوں. کیا خراب ہو جائیں گے جی؟ جیل گرتی ہے اوپر, جیل کیا کر لے گی جی؟ کیا کر لی؟ پاکستان کے سیاستدانوں نے جتنی جیل کاٹی ہے سب سے زیادہ میں نے کاٹی ہے, سب سے زیادہ صحت مند ہوں اللہ کے فضل و کرم سے. شیخ صاحب ایک سوال اور جی لیجیے, لاہور میں جیل بھرو تحریک کا آغاز پشاور اگر پنڈی کی طرف آتا ہے تو جیل بھرو تحریک میں آپ شامل ہوں گے؟ آپ کا کیا خیال ہے؟ میں پیچھے رہوں گا؟ میرے خون پہ شک ہے, میری وفاداری پہ شک ہے. میں پنڈی وال ہوں. پنڈی وال مشکل وقت اپنے دوست کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے اور دشمن کی, سیاسی دشمن کی آنکھ میں آنکھ ڈالتا ہے. بلو رانی تجھے میں لے اڑوں گا.